अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वल्लज़ीना जाहदू फ़ीना लनहदियन्नहुम सुबुलना व इन्नल्लाहा लमअल मुहसिनीन। दुनिया की हिस्से औकार दलाल तौफीक न बगैर नकी खुद तौफीक के दबंदा नियत चकल द खैर मिन असबाब द खैर मुहैया मुजाहदा वाली और चिकाला मुजाहदा भी नबिया अल्लाह रब्बुल इज्जत असबाब मुहैया कई वरना दुनिया के काफिरों मौजूद थी शयातीन इंसिया और जिन्निया अगैबों का मनगैद तआतुना नफ्स रा ख्वाहिश मौजूद है अगैबता मनगैद तआतुना जगह इंसानियत खैर की औलादी सर दखल वस मुनासिब और ताकत मुनासिब लिगियाशी सो कोशिशों कई बिया अल्लाह रब्बुल इज्जत लारे बुलावी और अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसान का असबाब द खैर मुहैया किया। काजी सनाउल्लाह से लिखी दजाहदू फीना देना मुराद आगा खलक दी बदलू वुसअहुम व ताक़तहुम फी मुहारबतिल कुफ़ार व मुखालफतिन नफ्स वल हवा। देना मुराद आगा खलक दे जख्बल वस और ताकत आवाज़ली और आल काफिरों पर मुहारबा की उलगी दागई सर जंगू की और मुखालफत नफ्स और ख्वाहिश की न जगह काफिरों सर जिहाद की और मुखालफत नफ्स की न दो किस्म जंग पर शुरू यौ जंग का कसानों व अखबल ख्वाहिशात और नफ्सानियात सर शुरू और द्वेम जंग पर आ गई शुरू द काफिरों सरा उम्दा वजदा बाज़े उलमाए किराम सूफिया इज़ाम दारी मुबाबिन की और इस्तिलादा जिहाद इस्तिलाद जिहाद असगर और जिहाद अकबर वे लिखी नारी काफिरों सर जिहाद का जिहाद असगर वे और नफ्स सर जिहाद का जिहाद अकबर वे दारी वजह लगा चिकल नफ्स सर मुजाहदा और मुखालफत आगे और आम मुखालफत के कामयाब शुए तब जिहाद कुफार के लिए कामयाब है और चिकला नफ्स सर जिहाद के नाकाम शुए अरे नफ्स मुखालफत को नकल शुए आज
غواړي تو هغه سيزونه ورکړي نو هغه بیا جهاد نه غواړي د کافرو سره هغه کې وته خود ناکامه بل دا چې هغه ته جهاد اصغر په دې اعتبار چې هغه یو میدان کې کیږي او د نفس سره جهاد دا په هر میدان کې په هر ځای کې په هر ډګر کې د دیو جنا د جهاد اکبر ویل کیږي نفس وایسدا د نفس د ظلمت او د تیارونو مخلاصي په سبب دی علماء کرام علامہ علوسی مولا تفسیر المانی کے د نفس یو معرفت چې کوي تا علماء ته معروي وای نفس النفس كلها ظلمة وسراجها التوفيق نفس ټول پټوله دیو تیارتا ظلمت ته او دا هی دیو رڼا چې دا هغه توفیق دی مولا علی قاری رحمه الله مرقات کې ناشنا خبره کړې ده وای جسد چې نو دا کثیف دی سخت دی او روح چې نو دا لطیف دی باریک دی او نفس د دوړو په مابین کې بینابین دی خدا نفس چې لطیف ګرځي او دا تابع کول غواړي نو دا تابع کیږي او لطیف ګرځي بالاعمال الصالحه اوس بدن دا کثیف دی روح لطیف دی او نفس بینهما بینابین دی کدا لطیف ګرځول غواړي ابي ګرځول غواړي چې بیا ستا قابو کې راتللی شي دا اعمال صالحه د ټولو نه بهترین مزیدار انداز کې چې نفس پیژنې چې څه ته وایي نو مزیدار تعبیر حکیم الامه شرف علی تھانوی رحمه الله ابو کړه نبی رحمه الله ذکر کوي وای نفس نوم د دې چې مرغوبات طبيعيات غیر شرعيه مرغوبات طبيعيات غیر شرعيه دغه نفس ویل کی ستان طبيعت ډیر سيزونه خوښي او غیر شرعي نو غیر شرعي سيزونه چې کله مرغوب وګرځي نو دا نفس دی اوس نفس تارا کاری مرغوبات طبيعية غیر شرعية دا نفس دی در تبوی زناو کا در تبوی لواتتو کا در تبوی بدنظریو کا در تبوی شرکو کا در تبوی بدتو کا داونا مرغوبات طبيعية دي دا خوار چالا خونوئی گئی چیو سڑے تو جمعات کے ناستے او دتا گانے پتاز باندې چې کمنو په خانقاه کې دتا شروع شو نو دغه خامخا خپل ورور کېږي بیا به دا ورور کېږي اخره کې دا پوناټم پړ کېږي دا مرغوبات طبيعية غیر شرعية دي دربیا اخره کې وجد کرا نمړ وجد په سره دلته کې لګانې تاسیات شو هغه سره هر نام پړه کې شو مرغوبات طبيعية غیر شرعية د سړي
उस नफ्स जुल्मत ते ताबीकी की पा अमाल स्वालिहा सरा और ना टूल मरगूबात तबरिया गैर शरइया उसके मरगूबात तबरिया गैर शरइया और तौफीक वाली अमाल स्वालिहा वाली न तौफीक वाली अमाल स्वालिहा वाली माता उसने औकात को करो कि दुनिया के हिस्से उकार बगैर अल्लाह ने तौफीक करने की खुद तौफीक की नियत खैर पकार दे नजता नियत खैर हुक्म अल्लाह मदद असबाब बराबर की और अल्लाह मदद असबाब मुहैया की उस दुनिया की उकार बगैर अल्लाह रब्बुल इज्जत द तौफीक करने की खुदा तौफीक मख्ती नियत खैर वाली इनामत वाली अदासु किताबों के खासकर हमारे मशाइख और जमात असातिज़े किराम पनाह वाले मरातिब गुमराही और मरातिब हिदायत चला सुकोई नौपाले के इनामत हिदायत दाता सुजुतवी इनामत चराशी न हिदायत राशी न तौफीक की जाल असबाब दावत मुआफिक मतलूब खैर दारा जीत उतरी जान नरवान दे बंदा के इनामत भी न अल्लाह रब्बुल इज्जत चले नता हिदायत के उड़ा बाहर के मा खबर अदा कोला जिसके उतार दुनिया के बगैर दिन अन्य की बीच अल्लाह सो तौफीक भी करती है और इनामत वाली नो बुनियादी शे इनामत और जिक्र इनामत को इनामत सरा मुजाहदा आखबल ताकत खबलवस आवाज़ और नफ्स का ख्वाहिश खिलाफ दे इस्तेमाल को अल्लाह रब्बुल इज्जत जारी कुला तौफीक होगी उलमाए किराम द तौफीक मुख्तलिफ मुताअद्दिद तारीफात के यौ तारीफ आम मारूफ मौलाना से सलील मौला से करकर है शरताजीब की तासु जिक्र कोई आदान की तवजीहुल अस्बाब नहवल मतलूब खैर अस्बाब मतलूब खैर का मुतवज्जिह कौल नचे अस्बाब मतलूब खैर का मुतवज्जिह करो रावती का जोर अल्लाह ने रआ बराबर करो अस्बाब का मतलूब खैर का मुतवज्जिह करो दा तौफीक या बाज़ी मशाइख असातिज़े किराम ताबीदात से गई ज़मा उस्ताद और शेख मौलाना रियाज से शाफूरी रहिमहुल्लाह रहमतन वसिअतन वाफ़िरा अबू ताबीर को नादब तौफीक दीते हुए जाल अस्बाब दावत मुआफिक व मतलूब खैर से जाल अस्बाब दावत मुआफिक व मतलूब खैर से द बंदा मतलूब खैर दे और अल्लाह अल्लाह अस्बाब मुहैया की मुआफिक होकर दा तौफीक दे ददीब बिल मुकाबिल खुसलान दे और अमीन तामीर के
علماء کرام راسناج چې جعل اسباب العبد موافق د مطلوب شرع نو د خیر مثال ولاسي شي بندا انابت راغې ماشاءالله چې زه طالب ویل د بندا د سوچ راغې چې زه طالب ویل کلر شم مهنت وکړم او سلام شم نزل قرآن سکوم سنت بسکوم فنون بسکوم رب کریم اسباب مہیا کی او دیکھی سبق یادی دیکھی کتاب ہوئی ندا توفیق اللہ تعالی ورک اسباب رزق مطلوب خیر مہیا او ددی بالمقابل خذلان مثال مطلوب شرط دیگی پسی گرزی یا علق یا جنہ یا زنا یا لواتت یا بل سود رشوت داکا خلا دیگی پسی گرزی او دتا اسباب مہیا کی دیگو خوش آلے گا طالبہ چی ما سرا موبائل دے استاذ کا پتہ نشتے و ما پڑھ ساتھ لے زمان پہ ڈیٹا ہم آن دا زمان پہ چدن ورسپ ہم آن دے زمان پہ کور کے خبر خزن آستا دا پردے خزن سر خبری کم ہوا ہوا دیتا مو خوش آلے گا دیتا سکا مو خوش آلے گا دا ٹول ہر واحد مطلوب شر دے او دبی اسباب چتا تا مہیا کی نو دا شرمی دے چې تخبل خزکور کی ناستا او پردې خزې سره خبرې کې نو دا تا چې بل کور ته پوړی ودرول او بل کور ته واوړې دي دا پوړی اصل کې خپل کور ته ودرول په دې پوړی په خلک ستاسو سره راځي او تا کور ته راوړي ستا کور ته راوړي دارنګي په دې مو خوشاله چینن میں موبائل دے کر پوڑا کو اور استاد جی خبروں شو چانس میں والے چانس دینا دے والے زان دے والے جعل اسباب العبد را موافق دا مطلوب شرع سرا لاڑی کو مراش دریم تعبیر دا توفیق علماء کرام داسی گئی مولانا اعجاز علی صاحب رحمہ اللہ آوئی توفیق و تسہیل طریق الخیر و تسدید طریق الشر تسہیل طریق الخیر دا خیر لا آسانول او دا شر لا بانتاول دیتا توفیق ہوئی تسہیل طریق الخیر وتصديد طريق الشر زراعت تعبیر دا شر لارا بردول او دا خیر لارا اسانول دا توفیق دے چا اللہ تعالی ورکی یا مولانا اعجاز علی رحمہ اللہ تعبیر کی ناشنا سلور تعبیر آدھے خلق القدرت على الطاعات فطاعات باندې تعالی قدرت در کول او پتا کی قدرت پیدا کول دا توفیق نو ګورونو حاصل دا نفس لیا دے ظلمت ہی ظلمت دے توفیق برابستر واڑی جماعت اسباب خیر مہیا شي خدا راضی په انابت باندې نو انابت کا او انابت سره راځه لږه مجاهده وکړه خپل وس او طاقت راواخلا نو چې خپل وس او طاقت راواغست نو
वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना। बिया बताता लाइकुल अर्शी और बिया बताता हर मतलूब हासिलेगी और हर मतलूब द खैर चले बताता मुहैयाशी पदीवान दे चताता असबाब मुहैयाशी और चकल करता असबाब मुहैयाशु मतलूब हासिल के और हर उलारा दहरायत बताता कुलौश मंगा बदकिस्मती दावी चिमंगा शु तालिबुल इल्म शु दीजा को अल्लाह और रसूल होना कुस्लियात मरगूबात तबगिया गैर शरीया के मूलिया दाना कुस्नर में तो पामाल सालिहा और दिवत देखवा आला तौफीको लेकिन मां के नाबतनो नना अमाल सालिहा न तौफीक राले और ज़द्दर शान जुल्मत मरगूबात दुनिया तेरी शरीया के बादिशों दा नुकसान माहूक वक़्त ज़ाया का जो उस्ताद आता वो ले खबरें उकड़े पले खबरीग वली छुटिया न करा वली मासर गुजारा कहीं न कहीं दीवाने मुख खबकी गुला मरगूबात तबरियती नालारी बंशी कमा बुलंदी और कमा लूल मकामा शब्बी करीम पहलम बांधे और कौन दारीना पाकिशु पासा जान की इनावत पैदा का दनपस दचालना जान महफूज का तौफीक मिलावशी सरफ हुआ है नहव हुआ है और सरफ नहवे सरसरा दमंतिक पकवाइलो दमंतिक पमरातिबो दारिन मिलावे सरसरा फिका उसूल फिका दावा है और व्याला शिलावी न कुरान और सुन्नत का और दले वक़्त दा हर फिरौनियत मुकाबला दा वक़्त दाग पर आगे न दे चार फिरौन मूसा अलैहिस्सलाम दागी दौर फिरौन आबद नहीर शी दे दौर पर आगे ना दे दौर शैतान खान दे हद और रसीद से गमलाड़ दे खालिक कोई ना दे सदी पे अंबर दे दा फिरौन दाग फिरौन न ढीर लुई दे बल मरगूबात तबरिया गैर शररिया के वक़्त मज़ाया को दुनिया तालिबता तक के नाश्ता दा खालिक जो नबूवत दावा के बदरा पासी दा अल्लाह गुस्ताखी शुरू तो इदारा अल्लाह ताला नाइब कर देता है सोगल पैगंबर गुस्ताखी कई सोगल अल्लाह गुस्ताखी कई और दान फिरौनिया ने वक़्त आली यादी सरबदा शैतान खान ना दई सरकला कट शरीफ दियो दा नूर दी अमुलियानु गोरा शाहीना ने खत्म नबूवत चले वरतवे तरवसा पूरे आयोम का गोटा नजर आते द मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाग गुस्ताखी की और अल्लाह गुस्ताखी की और खलक नास्ती याद साता ता खबर पता तारेवा और ता का दुनिया स्तरी की
مرغوبات التبغيات غیر شرعیه و قربانو الغواړي د دې مقابله کول غواړي او د الله نه توفیق غوښتل غواړي خو مجاهده به پکاري والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا او چې کله لارې کلاو شوې زما رب هغه فراغي نه سملولو دا به هم څه دي زما رب چې نمرود سملو ابراهیم کے ذریعہ اور رسوا کو مخدا ابو جال فرعون وقت چاہا تباہ برباد کو آدم املار کلاوینی زکا قانون در رب کریم دے وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ خفینا خبو پکاری کنا والذین جاہدوا فینا فینا بپکاری فینا محدثین دا مفسرین کرام یولا فینا فی ابتغاء مرضاتنا فینا زمان رضا کی بھی آگے فینا زمان اوامر پورکولو کی بھی آگے زمان نواہیونا پاگی کی زان منا کولو کی لگی آگے فینا کی نصرت دیننا زمان دین کو نصرت کی لگی آگے نجدہ رضاد اللہ نصرت دین دباری تعالی اوامر وانده عمل و نواهیون رزان منکو بیا بلار کلاوی نصرت دباری تعالی ورازین وَإِنَّ اللَّهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ اللہ نے مجھے مجاہدت پیدا کی در نفس در بکنو شرورنا دے اللہ محفوظ کی توفیق اخبال باری تعالی زمان سر شامل حال کی سرد نصرتنا اور اللہ دی من محسنین کی باسا اخبال مطلوب بخیر دنیا کو مرغوبات تبلیغ در نبات نشی لذات باقیہ باغی نظر ساتا لذات فانیت دنیا وقتیہ شرط ارادنا لذات باقیہ باطن کی اللہ جماعتا وخفل فضل و کرم ماندے بیدار کی اور اللہ جماعتا خفل رضا پار استعمال کی فقول قولی هذا